नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। इस प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, मसीहुल मुल्क हकीम अजमल खान अवार्ड से सरफराज आप सबके हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सुलेमान खान दूर साहब। तो आइए मिलकर चलते हैं हकीम साहब की खिदमत में, इस्तकबाल करते हैं पुरतपा खैर मक़दम हकीम साहब। ज़रा नवाजी, शुक्रिया। तो नाज़रीन, आगाज़ करते हैं आज के प्रोग्राम का हस्ब मामूल प्रोग्राम की रिवायत के मुताबिक एक छोटे से क़स्से से। हकीम लुक़मान, इनका नाम तो आपने सुना होगा और ख़ुद कुरान पाक में इनके नाम से एक पूरी सूरा मौजूद है। कहते हैं कि हिकमत और दानाई में आपका सानी नहीं था कोई। तो इससे पहले कि आपको आज़ादी मिलती आप ग़ुलाम थे। आपके एक मालिक ने आपको बाज़ार में फ़रोख्त कर दिया और वो दूसरा आका जिसने आपको ख़रीदा वो एक काश्तकार था। हकीम लुक़मान उसकी खिदमत भी करते, खेती बाड़ी के काम में उसकी मदद भी करते और जब अपने तमाम कामों से वो फारिग हो जाते, फुर्सत मिल जाती उन्हें, तो वो अल्लाह की याद में महव हो जाते। एक रात इशा की नमाज से फ़ारिग होने के बाद एक खाली कमरे में चले गए और अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ हो गए। जब एक पहर रात गुजर गई तो अपने आका की खिदमत में गए और कहा कि जन्नत जो है वो आरास्ता कर दी गई है, जहन्नम की आग भड़का दी गई है, आप अभी तक गाफिल सो रहे हैं। अगर आपको अल्लाह ताला से बुलंद तरीन दर्जात चाहिए तो अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ हो जाए, उठ जाए मेरे आका। तो आका ने कहा कि सोने दो, बड़ी मीठी नींद आ रही है, मेरा अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है। हकीम लुक़मान वापस अपने कमरे में आए और इबादत में मसरूफ़ हो गए। रात का दूसरा पहर जब गुजर गया तो फिर उनसे ना रहा गया, वो वापस अपने आका के पास गए और कहा कि आका, एक पहर रात और गुजर गई, आप अभी तक गफलत में पड़े हैं, उठ जाइए, अल्लाह ताला की याद में मसरूफ़ हो जाइए, अपने लिए आखिरत का तोशा तैयार करिए, ज़ादे राह कुछ इकट्ठा कीजिए। आका ने फिर वही बात कही कि सोने दो मुझे, मेरा अल्लाह जो है बहुत गफूर रहीम है। आखिरी पहर जब गुजर गया और सुबह सादिक से पहले यानी फजर से पहले वो फिर अपने आका के पास गए और कहा कि अब तो उठ जाइए, अब तो सुबह होने वाली है और थोड़ी देर में जो है वो परिंदे भी जाग जाएंगे, वहूश और जानवर जो हैं वो भी अपने रब के ज़िक्र में या अपने अपने मामूलात में मसरूफ़ हो जाएंगे। परिंदे जो हैं वो अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करेंगे, फिर आप इंसान होकर गाफिल क्यों हैं? तो फिर वही जवाब आया कि सोने दो मुझे, मेरा अल्लाह बहुत गफूर रहीम है। सुबह हुई, हकीम लुक़मान और जो उनका आका था दोनों खेतों की जानिब गए। आका ने हकीम लुक़मान को 10 किलो जौ दिए और कहा कि खेतों में बो दो। हकीम लुक़मान ने वो जौ लिए, अपने पड़ोसी के पास गए और उनको बाजरे से तब्दील कर दिया और खेत में बाजरा बो दिया। जब फसल पककर तैयार हुई तो वो देख कर के हैरान हो गया, कहा कि मैंने तो तुम्हें जौ दिए थे, ये बाजरा कैसे हो गया, यहाँ कैसे उग गया? तो उसने कहा, हकीम लुक़मान ने कहा कि आका परेशान ना हो, हमारा अल्लाह बहुत गफूर रहीम है। तो आका ने कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह गफूर रहीम है, लेकिन जौ जो है वो बाजरा बन गया है, अब बाजरा जौ में कैसे तब्दील होगा? तो हकीम लुक़मान ने कहा, बिल्कुल उसी तरह आका, जिस तरह आप गफलत में सोए रहते हैं, फिर आप आखिरत में या जन्नत में कैसे बुलंद तरीन मकामात हासिल कर सकेंगे, कैसे आप सालिहीन में ख़ुद को शुमार कर सकेंगे, कैसे अल्लाह ताला से बख्शिश और मग़फ़िरत के तलबगार होंगे आप? तो आका बात समझ गया और उसने फिर अपनी ज़िंदगी के मामूलात तब्दील कर दिए और याद इलाही में वो भी जो है वो ख़ुद को मुस्तग़रक़ रखने लगा। तो बुनियादी चीज़ यही है कि अगर कोई आपको हक़ रास्ता दिखाता है, आपको सच्ची बात बताता है, तंबीह करता है, गफलत से जगाता है, तो अगर अल्लाह ताला ने आपको क़ल्ब सलीम अता किया है या अक़ल सलीम अता की है आपको या हमें, तो हमें बात को मान लेना चाहिए इससे पहले कि बहुत देर हो जाए। अब चलते हैं हकीम साहब के पास और उनके ताज़ा कलाम की फरमाइश करते हैं। बकवल व्यूअर्स के कि आप शगुफ्ता यास्मीन कहाँ से लाते हो इतने वाक़यात, मैं भी मुताज्जिब हूँ। ये ज़िंदगी भर की कमाई है हकीम साहब, पढ़ने का शौक़ इतना रहा कि हर पल बस जुस्तजू रहती थी कि कुछ हासिल कर लिया जाए और इल्म के सिवा किसी और चीज़ की तलब ही नहीं रही। माशाअल्लाह, उससे तो हम मुतासिर हैं। अब आप मतलब समात फरमाएं। इनायत इनायत हकीम साहब। मसरत ने मुझे तेरे करम ने छोड़ रखा है, मसरत ने मुझे तेरे करम ने छोड़ रखा है, मुझे किसके हवाले तेरे गम ने छोड़ रखा है।
کیا مجھے کہنے، واہ واہ. کس کے حوالے تیرے غم نے چھوڑ رکھا ہے، تشکر بھی نہیں کر پا رہا ہوں اتنی خوبی سے، تشکر بھی نہیں کر پا رہا ہوں اتنی خوبی سے، مجھے اب آجزی نے چشم نم نے چھوڑ رکھا ہے، بہت عمدہ، بہت عمدہ. مجھے اب آجزی نے چشم نم نے چھوڑ رکھا ہے، مجھے رندوں کی ہمدردی بھی حاصل اب نہیں ہوتی، مجھے رندوں کی ہمدردی بھی حاصل اب نہیں ہوتی، خفا ساقی ہے مجھ سے جام جم نے چھوڑ رکھا ہے، بہت عمدہ. خفا ساقی ہے مجھ سے جام جم نے چھوڑ رکھا ہے. اور شعر دیکھیں کہ یہ کیسا وقت ہے سایہ بھی میرا دور ہے مجھ سے، یہ کیسا وقت ہے سایہ بھی تیرا دور ہے مجھ سے، میری شمشیر نے میرے قلم نے چھوڑ رکھا ہے، میری شمشیر نے میرے قلم نے چھوڑ رکھا ہے. اور مقطع کا شعر ہے کہ لپٹ کر دور دیواروں سے کیسے اپنا غم کہہ دوں، لپٹ کر دور دیواروں سے کیسے اپنا غم کہہ دوں، تیرے شانے تیری زلفوں کے خم نے چھوڑ رکھا ہے. بہت عمدہ، بہت عمدہ، بہت عمدہ. اللہ تعالیٰ آپ کے زور قلم میں اور اضافہ کرے. ماشاءاللہ ہر روز ایک نئی غزل آپ کہتے ہیں، یہ بھی اپنے آپ میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا انعام و اکرام ہے. بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو باوجود کوشش کے ایک مصرعہ نہیں کہہ سکتے، اپنی بات کہہ رہی ہوں، بہت کوشش ہوتی ہے کہ کبھی کوئی ایسی بات جیسے یا کوئی ایسا غم یا کوئی ایسا فسانہ جسے 2 مصروں میں سمیٹ دوں. نہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت خاص دل مخصوص کر رکھے ہوتے ہیں. اور یہ وہبی چیز ہے، شاعری جو ہے یہ وہبی ہے، اسے کسبی ہم کہہ ہی نہیں سکتے، کسبی شاعری نہیں ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت خاص عنایت ہے، بہت خاص اس کا کرم ہے. حکیم صاحب، انسان کا دل بھی آئینہ ہے، اس آئینے میں وہ کیا کچھ دیکھتا ہے؟ دیکھیے 2 طرح کے انسان ہیں، ایک خوف خدا والے، ایک طالب دنیا. جی، بس 2 ہی طرح کے انسان ہیں. تو طالب دنیا دنیا دیکھتا ہے اور خوف خدا والا خدا کو دیکھتا ہے. اور یہ شاعری دراصل عجیب سی چیز ہے، اس سے کبھی کسی کو کچھ ملتا نہیں ہے. لیکن میں جو شاعری زیادہ کرنے لگا لاک ڈاؤن سے، مجھے پہلی بار فرصت ملی اتنی زیادہ، تو میں نے سوچا ایک غزل روز کہوں. اب اس کے بعد آج تک سلسلہ نہیں ٹوٹا. 12 بجنے میں رات کے 1 منٹ پہلے بھی غزل کہہ کے ڈالتا ہوں. فرصت تو بہت کم ہوتی ہے اور ذرا سی یکسوئی ملے اور پھر جیسی غزل ہوتی ہے پتہ نہیں میرے منہ سے ایک دم اللہ کا شکر نکلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں تو مہینوں اور سالوں غزل نہیں کہہ پاتا تھا، اب تو نے ایسا کر دیا کہ روزانہ ایک غزل کہہ لیتا ہوں اور اس سے زیادہ بھی کہہ سکتا ہوں. تو پتہ نہیں مجھے لگتا ہے اللہ کی مدد بھی شامل ہے اس میں. اور ورنہ میں جو خیالات کہتا ہوں وہ زیادہ تر معرفت کے ہوتے ہیں. بالکل بالکل حکیم صاحب، کسی صورت بھی کوئی سوچ لے لیکن معرفت ہوتی ہے. بالکل وہاں تک پہنچنے کے لیے بھی ایک خاص انٹلیکٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. 2 کالرز ہیں حکیم صاحب ہمارے ساتھ. پہلے ہم شیخ یوسف صاحب سے مخاطب ہیں. ضمیر بھائی آپ سے بھی بات کریں گے، آپ بتائیں، اسے فون لائن پر ہیں، تھوڑا سا انتظار. شیخ یوسف صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ یوسف بھائی میں سن پا رہے ہیں آپ؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ہمارا 2-3 سوال ہے. اب حکیم صاحب جو ہے تو بہت مقدر سے قسمتوں سے ان کے پاس ہمارا کال لگتا، ہماری بڑی مشکلوں سے ان سے بات ہوتی اور ہم کو بھی جو ہے تو بڑا انتظار رہتا ان کا پروگرام کا کہ اب کب وہ سامنے آئیں گے ٹی وی پہ اور ہم ان کو کب سنیں گے. جیسا میں نے ابھی بچوں کے لیے گول مورنگا منگایا، کالا سیاہ گول منگایا اور جیتون نمک منگایا، اور وہ آرڈر ملنے کے بعد پھر میں نے ابھی جیتون کا سرکہ، جیتون کا نمک، کالا سیاہ گول مورنگا یہ بھی اور آرڈر کیا. تو ابھی کل سر کا فون آیا تھا تو بولے 1-2 دن میں مل جائے گا. ابھی ایک بچہ ہے ہمارا، اس کو پیلا بہت ہوتا ہے، پیلے کی کیا دوا ہے تو ہم کو بتانا.
और उसको उल्टियाँ बहुत होती पीने के अलावा, और जी। उसमें बहुत ज्यादा ही परेशान हो जाता हो। उम्र क्या है बच्चे की? बच्चे की उम्र है 35 साल। 35 साल है। हाँ, उसको उल्टियाँ होती है और उसमें खाना भी नहीं खाता और गल जाता बहुत। और दूसरा सवाल मेरा ये है कि बच्ची है हमारी सुल्ताना, जो है तो 30 साल की है, तो उसके हाथों में सूजन आ जाती, उंगलियां दुखती, अच्छा। और उससे जो है तो काम नहीं होता फिर। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार यूसुफ भाई, थोड़ा सा इंतजार, हम जमीर भाई से बात कर लें। जी बताएं, आपका सवाल क्या है? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जमीर भाई, बहुत आहिस्ता आवाज आ रही है आपकी, जरा बुलंद आवाज से। जी जी, मुझे अपनी अहलिया के बारे में कहना है कि महीने में 2 बार उनको हैज होता है और बहुत परेशानी होती है। और ब्लड, हेलो हेलो, हकीम साहब, जमीर भाई की आवाज आप तक पहुंच रही है? हाँ, बहुत डिस्टर्ब होकर पहुंच रही है। हेल्थ क्या 2 बार होता है, ऐसा बोल रहे हैं क्या? हाँ जमीर भाई, आपने अपनी अहलिया की जो पहली तकलीफ है उसके बारे में क्या बताया है? मेरी अहलिया को 2 बार महीने में हैज होता है। अच्छा। ब्लड जो है वो ज्यादा निकलता है, बहुत कमजोरी हो जाती है। ठीक ठीक। दूसरा सवाल मुझे अपने बारे में वकील साहब से पूछना है कि हाँ। मैं पूरी तरह से फिट रहना चाहता हूँ, हार्ट से, लीवर से, किडनी से, तो मैं अपनी जिंदगी में क्या चीज इस्तेमाल करूँ सही, जिससे मैं बिल्कुल पूरी तरह से फिट रहूँ। ठीक है, अगर आप मुनासिब समझें तो अपनी अहलिया की उम्र बताएंगे? जी, अहलिया की उम्र 45 साल है और वो बहुत ही टाइम से जो है ये परेशानी हो रही है। आपने उम्र 50 साल बताई है? 45 साल। ठीक है जी हकीम साहब, इस उम्र में इस तरह की परेशानी हो जाती है और आपने देखा कि जाहिर सी बात है कि खून की कमी भी हो जाती है, कमजोरी भी हो जाती है, तो उनके लिए क्या तजवीज़ है आपकी? और देखिए, इसमें जो मेनोपॉज होता है उसके करीब की उम्र है जी। तो इसमें बेतरतीबी होती है, ये खुद भी ठीक हो सकती है और खून की कमी है तो मैं एक नुस्खा भी बता देता हूँ। अच्छा देखिए, एक नुस्खा बता रहा हूँ मैं आपके लिए, वो आपको रात के वक्त 2-3 चम्मच कलौंजी का सिरका पानी में मिलाकर आखिरी उस वक्त में जब आप सोने वाले हों पी लिया करिए, ये आपके लिए है। और आपकी अहलिया यही सिरका 2 चम्मच पिए, रात में ही पिए, और इसमें एक चुटकी खाने का सोडा मिलाकर पी लिया करें। आप हमेशा तंदुरुस्त रह सकते हैं, न दिल की परेशानी, न कोलेस्ट्रॉल की परेशानी, न और डायबिटीज की परेशानी, न फालिज की परेशानी, ये बहुत सारी परेशानियां ऐसी जो बड़ी परेशानियां उनसे महफूज रखता है और एतदाल पर रहता है, जिस्म के तमाम मामूलात को एतदाल पर लाने का काम करता है। और इसी सिरके में आप अगर अहलिया को एक चुटकी सोडा डाल के देंगे तो उनकी ये बेतदाली भी दुरुस्त होना मुमकिन है। जी, 2 कॉलर्स हैं हकीम साहब हमारे साथ, इत्तेफाक से दोनों ही महाराष्ट्र से हैं, रानी और शाइस्ता। शाइस्ता साहब थोड़ा सा इंतजार, आपसे पहले हम रानी साहबा का सवाल ले लें। जी बताइए, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम आप दोनों को भी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पहले तो ये बता दूं हकीम साहब कि मैं आपका प्रोग्राम बहुत पसंद करती हूँ और मैं डेली देखती हूँ, और आपसे नुस्खे मैंने डायरी भी बना रखी है और मैंने बहुत नुस्खे आपसे आजमाए भी हैं और अपने मिलने जुलने वालों को भी बताती हूँ। और ये साहब मेरी प्रॉब्लम है हमारे खातिन की और हमारे वालिद साहब की है। हमारे वालिद साहब जो है 86 ईयर ओल्ड हैं और वो बीपी, शुगर और हार्ट अटैक के मरीज है और उन्हें बहुत ज्यादा खारिश हो चुकी है। उन्होंने खास गुजारिश की आपसे कि हकीम साहब से हमारे लिए कोई दवाई नहीं बताएंगे? जरूर जरूर बताऊंगा। ये सवाल हमारे वालिद साहब के लिए, और हमारे खातिन का ये सवाल है कि उनका पेट बहुत सख्त और टाइट रहता है और उनको खुलकर मोशन नहीं होते, पेट साफ नहीं हो पाता। ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आप समझ गए इनका पूरा सवाल? दूसरा वाला, हाँ, उनके शौहर जो है उनकी पेट कब्जियत की शिकायत है, पेट जो है वो साफ नहीं हो पाता उनका,
इनके लेकिन वालिद का जो सवाल है, इतना पता है कि इन्होंने बताया कि उनको बीपी है, हार्ट का प्रॉब्लम है, कुछ और भी कहा था जो मेरी समझ में नहीं आया। मुझे आपकी गुफ्तगू से ये अंदाज़ा हो गया कि आगे की बात आप तक पहुंच गई है। जी जी ठीक है हकीम साहब, शाइस्ता साहिबा का सवाल ले लेते हैं। जी बताइए बहन, क्या सवाल है आपका? जी हकीम साहब बाजी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बहन। बाजी मेरी ही प्रॉब्लम्स है। आजकल मुझे बहुत वीकनेसिंग हो रही है और पूरी यानी जो पीछे का साइड होता है अपना पैर से लेके पूरा यानी पीठ वगैरह गर्दन तक, जब मैं सुबह में सो के उठती हूँ तो बहुत ही यानी दर्द होता है। और मैंने गोंद सुइया मंगवाया है बाजी, लेकिन क्या बोलते ये कंफर्म करना है कि अगर गोंद सुइया यानी किसी की बॉडी को यानी सूट नहीं करता है, लेना तो जरूरी ही है तकलीफ के लिए, लेकिन अगर सूट नहीं करता है तो क्या उसको थोड़ा सा कम करके ले सकते हैं, क्योंकि बॉडी को यानी उसकी आदत डालने के लिए। और अगर खुदा ना खास्ता यानी बीपी बढ़ता है या कम होता है या यानी वो बॉडी को भाता नहीं है, तो इसके लिए यानी क्या करना चाहिए वक्ती तौर पे, क्योंकि कॉल लगता नहीं है ना कि हम मैंने फौरन कॉल करके पूछ ले। ठीक है, तो ये मुझे जानना था। आ चुका है मेरा क्या बोलते गोंद सुइया, और उसका वो है बहुत हार्ड, और उसको तो मिक्सी में यानी कर भी लेंगे ग्रैंड, लेकिन क्या बोलते उसको थोड़ा सा क्रश करने के लिए मेरे पास में ऐसा कोई साधन नहीं है, इमाम दस्ता वगैरह नहीं है। लेकिन मेरे यहाँ पर वो है क्या बोलते लोहे का खल बत्ता बोलते हैं, पता नहीं आपके यहाँ क्या कहते हैं, लेकिन हमारे यहाँ महाराष्ट्र में इसको खल बत्ता कहते हैं। तो उसमें मैं इसको यानी थोड़ा सा क्रश कर सकती हूँ क्या? ठीक। और थोड़ा सा अगर मैं बाजार वगैरह भी चले गई, थोड़ा सा यानी वजनी चीज उठा ली हूँ तो पूरी बॉडी में दर्द हो जाता है, मुझे बुखार आ जाता है, ये मेरी परेशानी है। ठीक है जी हकीम साहब। हाँ देखिए, ये चीजें वैसे होनी चाहिए, और सिलबट्टा है उस पर किसी भी तरह आप इसे पाउडर बना लें, थोड़ा मोटा मोटा भी रहे तो कोई बात नहीं, जितना बारीक आप कर सकते हैं बस उतना काफी है। इसका आधा ग्राम आप दिन में एक बार लेना शुरू करें एहतियाती तौर पर। अच्छा, इससे कोई कभी नुकसान नहीं होता है, लेकिन ब्लड प्रेशर वाला अगर कोई आदमी है तो वो ब्लड प्रेशर की दवाओं के साथ लें, और आप एक बार एहतियातन शुरू करें खाने के बाद, सुबह नाश्ते के बाद या रात को खाने के बाद। बस आपको वजन नहीं उठाना है, वजन का आपने जिक्र किया, और वेस्टर्न टॉयलेट होना जरूरी है। आपको कमर में डिस्क में नसें दबना शुरू हो गई जो पूरे पैर तक जाती हैं, और ये एहतियात करेंगे तो जल्दी ठीक होंगे। वेस्टर्न टॉयलेट की और वजन न उठाने की आपको फायदा होना मुमकिन है। ये दुनिया की सबसे बेहतरीन रॉ मटेरियल है, और मेरी उम्मीद ये होती है कि आप तक कोई रॉ मटेरियल ऐसा जिसकी आपको पहचान हो जाए, और फिर आप खुद लेकर खुद दवा बनाना सीख लें, और मुझ जैसे नाकिस की आपको जरूरत भी ना रहे। हकीम साहब, आप बारहा बताते हैं किसे किस तरह इस्तेमाल करना है। जैसे आपने बताया था कि ये चिपकता है, इसे इस्तेमाल करने के लिए आपने कभी जो मुख्तलिफ तरह की जैसे बालाई का इस्तेमाल है, या तो ये बीपी के जो मरीज़ हैं, या हर इंसान इसे एक ही तरीके से इस्तेमाल कर सकता है, या इस्तेमाल के तरीके जुदागाना है? नहीं, वो जो पसंद आए और जो आपको बीमारी है उसके हिसाब से। जैसे बालाई में मिलकर ये चिपकता नहीं है, आदमी जल्दी से खा सकता है। शहद में मिलाकर भी खा सकते हैं, शहद अगर इसको कबूल कर लेना उसके बाद खाएं, और देसी घी में मिलाकर भी ले सकते हैं, तो ये चिपकता नहीं है, आदमी खा सकता है। मामला है कि आधा ग्राम पेट में पहुंचना चाहिए। कुछ लोग गोलियां बनाकर भी ले लेते हैं, तो ये जरूरी नहीं किस चीज से। कोई अलसी के साथ किसी को बताता हूँ, किसी को धनिया के साथ बताता हूँ, जो मामला आपके साथ हो उस तरह से ले सकते हैं। बहुत शुक्रिया हकीम साहब। साजिद भाई मुरादाबाद से। जी साजिद भाई बताएं, क्या सवाल है आपका? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई, मेरे 4 सवाल है। जी, पहला सवाल तो अम्मी के लिए है। अम्मी हमारी कौन सी खा रही है? और वो खा रही है 1 ग्राम से। 1 ग्राम एक वक्त में या एक दिन में?
अभी तो एक वक्त में खा रहे हैं, शुरू में तो जब आराम नहीं था, जब उनकी दर्द होता था हाँ तो वो 2 गोली खाया करते थे। अब आराम है, अल्लाह का करम से, तो आपकी मेहरबानी। तो ठीक है, दूसरा सवाल। और उनको सांस फूलने की बीमारी, उनको सांस फूलता है उनका, ठीक है, ये गोली खाती है ना तो सांस की प्रॉब्लम हो गई, जैसे चलती है तो सांस फूलता है उनका। ठीक है, दूसरा सवाल। तीसरा, मेरे पेट में जो है परेशानी रहती है, गैस अड़ जाती है। ठीक, हकीम साहब इनका सवाल समझ में नहीं आया। पेट में परेशानी है, ये बताइए सांस फूलती है, क्या उनको नजला खांसी भी रहता है नहीं, या उनको वैसे नजला खांसी चलने नहीं में? रहता। नहीं, बस जी? ये जो है, ये सांस फूलने की जो प्रॉब्लम हुई है, ये जो है कौन सी खाने के बाद हुई है उनको। ठीक है, आपको पेट में परेशानी है। तीसरा सवाल। तीसरा सवाल पापा के लिए है, वो जैतून का सिरका और जामुन का गोंद खा रहे हैं, उनके हाथों में धब्बे हो गए और शुगर की प्रॉब्लम भी है। आपके वालिद को क्या प्रॉब्लम है साजिद, जरा ऊंची आवाज में बताइए। जामुन का गोंद खा रहे हैं, फिर? हाँ, जामुन का गोंद और चिलगोजा का गोंद खा रहे हैं। हाँ, उससे काफी आराम है उनको। हाँ। लेकिन कमजोरी हो रही है उनको। ठीक है, और कोई सवाल है? जी, और भी कोई सवाल है? ठीक है, ठीक है, आप आपके तीनों सवाल हमने नोट कर लिए। जी हकीम साहब, इनकी वालदा गोंद स्याह इस्तेमाल कर रही हैं 1 ग्राम, जैसे उन्होंने बताया। सांस फूलने का जो मसला है उसके लिए क्या करें? और देखिए उन्होंने मिकदार से बहुत ज्यादा खाया, आधा ग्राम 2 बार में खाना होता है 5-6 घंटे के फर्क से। अल्लाह ने आपकी हिफाजत की और वालदा को अच्छा किया। गौनसिया ऐसी ही चीज है, लेकिन मैं बारहा कहता हूँ आधा ग्राम से ज्यादा न लें, और जरूरत पड़े तो इससे भी कम कर सकते हैं, ज्यादा ना करें अपनी मर्जी से। तो सांस फूलने के लिए जो जैतून का सिरका है वो उनको 3 चम्मच रात को सोते वक्त वालदा को पिलाया करें। 1 चुटकी खाने का सोडा मिला के रात को पानी में मिला के उन्हें पिला दिया करें। 3-4 महीने पिलाएं तो उनकी ये परेशानी अच्छी होना मुमकिन है। वालिद साहब को फायदा है, कमजोरी महसूस होती है, और गोंद चिलगोजा कभी कभी खाया करें, और जितना ज्यादा तो नहीं खा रहे, 1 चुटकी खाना होता है बस 24 घंटे में। तो मकदार खुराक और उसका ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। मैं वार्न करता हूँ सबको अक्सर कि गोंद चिलगोजा दुनिया का सबसे तेज़ गोंद है, इससे फ़ायदा बहुत होता है, लेकिन ये सिर्फ 24 घंटे में 1 चुटकी खाया जाता है। और जैतून का सिरका वो ले रहे हैं, वो ज़्यादा भी ले सकते हैं, और रात में ज़रूर लिया करें। और कमज़ोरी के लिए अलसी को हल्का सा भून कर पाउडर बना लें, और 1 चम्मच अलसी पूरे दिन में इनके पेट में पहुंच जाए तो इनकी कमजोरी भी दूर होना मुमकिन है। जी, इनका अपना मसला पेट की परेशानी का है? सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, 6 चीजें का पाउडर बनाएं। मेथी का दाना लें। सौंफ, सौंठ, जीरा, अजवाइन, धनिया, मेथी, 6 चीजों का पाउडर बना लें, और इसका 1 चम्मच खाएं एक खुराक के तौर पर, और 1 चुटकी नमक जैतून असली वाला 2 गिलास पानी में मिलाकर पी लिया करें। आपकी ये परेशानी भी अच्छी होना मुमकिन है। जी, एक सुबुही साहबा से बात कर लेते हैं, बरेली से फोन लाइन पर मौजूद है। जी बताएं सुबुही साहबा, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मैं ये जानना चाहती थी आपसे और हकीम साहब से भी कि अगर किसी शख्स से उसकी मतलब जिंदगी में किसी से मतलब किसी का दिल रुक गया, या उसे एहसास हुआ कि मैंने कुछ ऐसा काम किया था कि ये उसके लिए उस शख्स के लिए गलत साबित हुआ, अब वो शख्स दुनिया में जिंदा नहीं है, तो अब कैसे माफी तलाशी की जाए? मतलब दिल में तो पशेमान है, लेकिन वो शख्स दुनिया में भी नहीं है, तो फिर कैसे माफी मांग ले? तो हमारे दुनियावी मामला कैसे ठीक हो और आखिरत तक के लिए, तो ये मुझे बताएं कि कैसे माफी मांगी जाए इस तरीके से जो शख्स दुनिया में नहीं है जिंदा। बहुत उम्दा सवाल सुबुही साहबा, बहुत उम्दा सवाल। थोड़ा सा इंतजार, कर्नल वर्मा साहब फोन लाइन पर है, बात कर लेते हैं कर्नल साहब से भी। जी कर्नल साहब, इस्तकबाल है आपका। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई।
सबसे अव्वल तो एक बात भूल गया था मैं, आज 4 तारीख हुई, नया साल की आओ, वो बहुत बहुत मुबारक नया साल आओ। जी कर्नल साहब। और एक चीज मैं जानना चाहता था कि जो कहते हैं कि आखिरी नबी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, तो ये 1443 बरस हुआ है इसका मतलब इनकी आमद को, तो अरसे जमीन पर जो तारा नमूदार होता है जो 14,000 वर्षों में एक बार होता है, और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जो 14,000 बार मरतबा देख लिया था, तो ये जरा इसके बारे में कुछ बताएं आप मुझे। कर्नल साहब आपकी बात पूरी तरह पहुंची नहीं। हकीम साहब आप समझे कुछ? हाँ नहीं समझ पाया। नहीं समझ पाए कर्नल साहब। एक बार फिर से कहता हूँ जी। मतलब दुनिया में आप कहते हैं कि आखिरी नबी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जी, और जब अरसे जमीन पर जो 14,000 साल में एक तारा नमूदार होता है, जो जिन्होंने जिब्रील अलैहिस्सलाम ने 14,000 मरतबा देखा है जी, तो आखिरी अव्वल भी फिर यही रहे होंगे ना। हकीम साहब समझ गए जी। देखिए मेरी मालूमात जहाँ तक है कि अव्वल जो है वो आदम है, और अल्लाह ताला ने इनको अपने हाथ से बनाया है, और जिस सूरत हाल में दुनिया में भेजा था, और उनके बाद कम और बेश 1 लाख कुछ पैगंबर भेजे गए हैं, और आप आखिरी नबी हैं। और तारों का जो निज़ाम सैयारगाह है, ये कुछ अलग टाइप के लोग होते हैं, उनके पास होता है, और इससे इसका कोई ताल्लुक है तो ये कोई आलिम बता सकते हैं, लेकिन आप आखिरी नबी हैं और उन्हीं की औलाद हैं। आदम को हिंदी में क्या कहते हैं, आदम और हव्वा को वो पार्वती और क्या कहते हैं शगुफ्ता, शिव और पार्वती। हाँ, शिव और पार्वती के नाम से हिंदुस्तान में जाना जाता है। ये दुनिया के पहले इंसान हैं, और इन्हीं की कोख से हम सब पैदा हैं। और निज़ाम सैयारगाह मुझे बिल्कुल इल्म नहीं है इसके बारे में, नहीं तो इसका जवाब भी मैं आपको ज़रूर देता। जी हकीम साहब, हमारे पास बहुत सारे सवालात हैं, और माशाल्लाह कॉलर्स भी जो हैं वो 2 फिर फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं, इमराना साहिबा और अखलाक भाई। आप दोनों से बात करने के बाद थोड़ी देर के लिए हम कॉल्स का सिलसिला, थोड़ी देर के लिए, सिर्फ जितनी देर में हम तमाम सवालात निपटा रहे रुकेंगे। पहले इमराना आपसे मुखातिब में सवाल बताइए। वालेकुम अस्सलाम। भाई हमारी अम्मी के पेट में दर्द होता है, लीवर में इंफेक्शन था। लीवर में दर्द होता है जी, अब वो दर्द होने के बाद में वो उल्टी तरफ की तरफ, ऊपर की तरफ जाने के बाद में, और सीने में होता है, फिर उल्टे हाथ में भी दर्द होने लगता है। ठीक है इमराना, थोड़ा सा इंतजार। अखलाक भाई सूरत से फोन लाइन पर हैं, बताएं आपका सवाल क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी अखलाक भाई। हाँ, जब से मैं राह निजात चालू हुआ तब से देख रहा हूँ प्रोग्राम, माशाअल्लाह अच्छा है सारा प्रोग्राम, जितना भी मौलाना लोग का सब कुछ देख रहे हैं। शुक्रिया। आपसे भी मुखातिब आज हुआ है, बहुत मतलब एक बार और फोन लगाया था, लेकिन दिल बहुत खुश रहता है, बहुत कुछ अपने आप में तब्दील हो गया मैं। अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत एहसान है, करम। ये प्रोग्राम से बहुत कुछ राह निजात तो राह बहुत अच्छी मिली, सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह हम सबको तौफीक दे इंशाअल्लाह। जी अखलाक भाई। और ये एक लड़का मेरा है 20-22 साल का है, वो बहुत उसको दर्द रहती है पैर में, वो खड़े होके काम करता है, उसका काम ऐसा है कि खड़े होके करने का वाला है, लेकिन बहुत परेशान रहता है दर्द के लिए। ठीक है। और एक ये वाइफ के लिए भी कमर में और पैर में बहुत दर्द रहती है। ठीक, दोनों के सवालात हकीम साहब।
وائف کو بھی درد کی شکایت ہے, بیٹے کو بھی درد کی شکایت ہے. اچھا دیکھیے, درد کے لیے دنیا میں ایک گون ایک نعمت ہے جو جسے میں گون سیاہ کہتا ہوں, لیکن اس کا اصلی ملنا شرط ہے. اس میں بے ایمان لوگ نقلی بھی دینے لگے ہیں. اصلی گون سیاہ حاصل کر لیں, بیٹے کو بھی اور اہلیہ کو بھی آدھا گرام 2 بار کھانے کے بعد استعمال کرائیں تو دونوں کو فائدہ ممکن ہے. اور خاص طور پر آپ کی اہلیہ کے لیے ویسٹرن ٹوائلٹ ضروری ہے, اور محنت تھوڑی دن کے لیے چھوڑ دیں, محنت کا کام. اور اس سے پہلے جو فون آیا تھا بچی کا, جن کے والدہ کے لیور کی پرابلم بتا رہے تھے, دراصل اب وہ لیور کی پرابلم تو ہے یا نہیں ہے, لیکن یہ جو درد کی کیفیت ہاتھ میں آنے والی بتائی ہے, اس میں یاد رکھیں کہ یہ لیور کی پرابلم کبھی ہاتھ میں نہیں آتی. تو یہ نرو کی پرابلم شروع ہو گئی ہے. لیور کے لیے اگر لیں تو ایک چٹکی نمک زیتون روزانہ 2 گلاس پانی ملا کے لے لیا کریں. لیور, پیٹ, ایسیڈیٹی, قبض اور بہت ساری بیماریاں, کڈنی اور بواسیر, ان سب کے لیے بہت مفید ہے. اور یہ پرابلم کیونکہ مجھے اپنے تجربے سے ہی لگتا ہے کہ نرو کی ہے, تو یہ ایکسرسائز کریں. یہ ایکسرسائز 3 منٹ اور ایسے یہ پوری طرح موڑا کریں, یہ 3 منٹ. اور گون سیاہ آپ بھی آدھا گرام روزانہ کھا لیا کریں, اور اس ہاتھ سے کوئی مشکل کام, وزن والا کام نہ کریں. انشاءاللہ آپ کی والدہ بھی اچھی ہو سکتی ہے انشاءاللہ. شیخ یوسف صاحب جو ہمارے آج کے پروگرام کے پہلے کالر ہیں, انہوں نے 2 سوال کیے ہیں. ایک تو انہوں نے گوند سیاہ, گوند مورنگا, زیتون کا سرکہ, نمک زیتون, ان تمام چیزوں کا ذکر کیا. ایک سوال ان کے بچے کے بارے میں ہے جیسے قے ہوتی ہے. دوسرا سوال ان کی بچی کے بارے میں. بیٹے کی عمر 35 سال ہے, بیٹی جس کی عمر انہوں نے 19 سال بتائی ہے, اس کی انگلیوں میں سوجن ہے, کام کرنے میں دشواری ہے. ہاں, بیٹی کو گون سیاہ دیں 2 بار کھانے کے بعد, اور یہ ایکسرسائز ضرور کرائیں, یہ والی ابھی جو میں بتا رہا تھا, اور یہ والی. دیکھیے پوری طرح مڑنا ہے, میری ٹھوڑی یہاں تک آ جاتی ہے. انشاءاللہ بچی اچھی ہو سکتی ہے. قید جس بچے کو ہوتی ہے تو ان کو دھنیا سونف کو 100 گرام لے کے پاؤڈر بنا لیں, اور اس کا 1 چمچ کھائیں, اور 1 چٹکی نمک زیتون اصلی 2 گلاس پانی ملا کر پلا دیا کریں. اس بچے کو بھی فائدہ ہونا ممکن ہے. جی, رانی صاحبہ نے مہاراشٹر سے سوال کیا تھا, امید ہے کہ نام میں صحیح لے رہی ہوں گی. ایک مسئلہ ان کے والد کا تھا, 86 سال ماشاءاللہ ان کی عمر ہے. ان کا مسئلہ کیا تھا یہ آپ کے ذہن میں محفوظ ہوگا کیونکہ میری سمجھ سے بالاتر تھا. خاوند کو جو مسئلہ ہے وہ قبضیت کا ہے. انہوں نے بتایا تھا کہ پیٹ صاف نہیں ہو پاتا ہے. اب والد کو کیا پریشانی ہے حکیم صاحب, وہ آپ کو اگر یاد ہو تو بتائیں. ہاں, والد کو دیکھیے اس عمر میں نقاہت ہوتی ہے, ان کو فائدہ ہو رہا ہے, اور میں نے بتایا تھا کہ 1 چمچ انہیں السی کا پاؤڈر کسی بھی طرح کھلا دیا کریں پورے دن میں, اور جو دوائیاں لے رہے ہیں وہ ان کو فائدہ کر رہی ہیں, نقاہت جانا ممکن ہے. اور شوہر کے قبض کے لیے وہ 6 چیزیں جو بہت مشہور ہیں ہمارے کچن میں موجود رہتی ہے, سونف, سونٹ, جیرا, اجوائن, دھنیا, میتھی. ان کا پاؤڈر بنا لیں, میتھی کا دانہ لے لیں اور ان کا پاؤڈر بنا لیں, اور 1 چمچ کھائیں, اور 1 چٹکی نمک زیتون 2 گلاس پانی ملا کے دیا کریں. انشاءاللہ ان کو, خاوند کو بھی آپ کے فائدہ ممکن ہے. جی, ایک سوال اب ہمارے پاس رہ گیا ہے, کالز کا سلسلہ ہم چاہیں گے کہ پھر سے شروع ہو جائے انشاءاللہ. صبوحی صاحبہ نے بریلی سے بہت اچھا, بہت عمدہ سوال کیا ہے. حکیم صاحب کہتے ہیں کہ کسی سے یہ کہنا بہت آسان ہے کہ مجھے معاف کر دو, لیکن جو معاف کرتا ہے وہ زیادہ بڑے دل والا ہوتا ہے, کیونکہ معاف کر دینے کا عمل آسان نہیں ہوتا. ان تمام زیادتیوں کو بھلانا, ان پریشانیوں کو, ان تکلیفوں کو جو کسی کی وجہ سے انسان کی زندگی میں زہر گھولتی ہیں یا اس کی زندگی کو اجاڑ دیتی ہیں, ویران کر دیتی ہیں, اسے فراموش کرنا آسان نہیں ہوتا. اب ان کا کہنا یہ ہے, سوال یہ ہے کہ اگر کسی انسان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے کسی کے ساتھ غلط ہو گیا ہے, وہ معافی مانگنا چاہ رہا ہے, لیکن جس کے ساتھ غلط ہوا ہے, جو مظلوم ہے, وہ دنیا سے جا چکا ہے,
تو ایسے میں معافی کی یا تلافی کی صورت کیا ہے؟ ہاں، بہت سخت سوال ہے یہ. اور دیکھیے، معافی کے معاملے میں میرا خیال یہ ہے کہ اگر کوئی غریب اور کمزور ناتواں انسان ہے اور ایک صاحب استطاعت سے خطا ہو گئی اور اس نے معافی مانگی تو وہ تو غریب معافی کر دے گا. اور یہ جو کمزور انسان ہے اگر طاقتور ہو جائے اور اس کے باوجود معاف کر دے تو بہت بڑی بات ہے. اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ کمزور اور طاقتور کا ایک فرق میں نے اپنی زندگی میں دیکھا کہ میں کسی سے شرمندہ تھا اور میں اس سے معافی مانگنا چاہتا تھا، لیکن وہ بہت توانا تھا. حالانکہ غلطی پر وہی تھا، لیکن پھر بھی میرا دل دکھا. تو میری ہمت نہیں ہوئی کہ یہ سوچیں گے کہ یہ غریب آدمی مجھ سے معافی مانگ رہا ہے تو اس کا کچھ مجھ سے اور لالچ ہوگا، یہ خود میرے پاس آ رہا ہے. تو میں نے اس سے 30 سال معافی نہیں مانگی. اور جیسے ہی اللہ نے مجھے توانائی دی تو سب سے پہلے میں اس کے پاس گیا اور اس سے معافی مانگی. یہ جو مظلوم ہے یہ توانا ہو کر معاف کر دے تو بہت بڑی بات ہے. شاید اس کا حساب بھی ہمیں سمجھنا پڑے گا اور اللہ تعالیٰ بھی اس کا حساب دیکھتا ہوگا. تو دیکھیے، جانے والے کے لیے تو ہم دعا کر سکتے ہیں، ایصال ثواب کر سکتے ہیں، اس کے نام پر کچھ کر سکتے ہیں ایسا جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچتا رہے اور ایصال ثواب پہنچتا رہے. مجھ سے بھی بہت سی غلطیاں ایسی ہوئی ہیں جس کی تلافی اسی صورت میں کرتا ہوں کہ اگر میری طرف کسی کا کچھ رہ گیا ہے تو میں پھر اس کے نام سے ایصال ثواب میں خرچ کرتا ہوں اور کوئی راستہ نہیں ہے. میرا تو ذاتی خیال یہ ہے. بہت عمدہ خیال ہے حکیم صاحب، لیکن بہت بڑا ظرف چاہیے، بہت بڑا کلیجہ چاہیے. پھر کبھی زندگی رہی انشاءاللہ تو اس مسئلے پر یا اس بات پر جو ہے وہ آپ سے ہم اور رہنمائی لیں گے. 2 کالرز ہیں، کبیر ہیں اور حسنہ. اتفاق سے دونوں ایم پی سے ہیں. کبیر بھائی، پہلے آپ سے مخاطب ہیں، بتائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا حکیم صاحب 6 سوال ہیں. شگفتہ جی جی بتائیے. پہلا سوال. سوال کرنے سے پہلے میں پہلی بار اپنا خیال کا اظہار کر رہا ہوں. شگفتہ جی، آپ کا راہ نجات پیش کرنے کا طریقہ اتنا بہترین ہوتا ہے کہ پروگرام کی شروعات میں ہی 4 چاند لگ جاتے ہیں. جزاک اللہ. آپ جو بھی نصیحت زدہ واقعہ دل کی گہرائی اس میں جا کر اتنے بہترین انداز سے بیان کرتی ہیں کہ دل باغ باغ ہو جاتا ہے اور واقعات کو سن کر عبرت حاصل ہو، یہ بہت بڑی بات ہے. یہ خوبیاں آپ کو اللہ نے عطا کی ہے، شکریہ جو ہر کسی میں نہیں ہوتے. اللہ آپ کو عمر اور خوشیوں کا نوازے. سچی بات. حکیم صاحب کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. آپ کی خوبیاں بھی بے مثال ہیں. آپ نے غریبی اور مصیبت کے وقت اپنا حوصلہ برقرار رکھا اور صبر و شکر کے ساتھ نماز اور دعاؤں کا دامن تھام پر ایسا مقام حاصل کیا کہ ہر غریب اور ضرورت مند فیضیاب ہو رہا ہے. بے شک بے شک. علاج میں تعریف ہے کہ علاج سستا بھی ہے اور ہر کوئی آسانی سے سمجھ جائے. لاکھوں لوگ آپ کو دعاؤں سے نواز رہے ہیں، یہی سب سے بڑی دولت ہے. بے شک. ریٹائرمنٹ سے مطلب یہ ہے کہ حکیم صاحب عمر جتنی بھی ہو جائے، جب تک آپ اس کام کو بہترین طریقے سے انجام دیتے رہیں، یہی سچی عبادت و ثواب جاری ہے. میں بھی آپ اور سارے جہاں کے لوگوں کی بہتری کے لیے دعا کرتا ہوں. آپ کی دعاؤں میں بھی اللہ نے بہت تاثیر پیدا کی. آپ مجھ جیسے ناچیز اور سبھی کے لیے دعا فرماتے رہیں. بہت شکریہ بھائی. سلامت رہیے. اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ بھی خیر کا یہ تمام معاملہ فرمائے. دعاؤں کو اسی طرح آپ کے حق میں بھی قبولیت عطا کرے. جس طرح آپ نے ہمارے لیے بہت بہت حوصلہ افزائی کرتے ہیں، اور آپ لوگوں کی محبتیں ہی تو ہمارا سرمایہ ہے. اپنے ہاتھ میں کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو دعائیں ملتی ہیں، محبتیں ملتی ہیں، اس سے بڑی دولت اللہ کا کرم ہے ہم پر. بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں یہ متاع بے بہا دی ہے. اور سلامت رہیے اور یہ اس طرح محبتوں کا سلسلہ جاری و ساری رہے. آپ نے بتایا 6 سوال ہیں، ہم وطن گوش ہیں. بتائیں پہلا سوال کیا ہے؟ جی میری بیوی کو الرجی، آپ نے جو سبستان کی وہ شکریہ ادا کرتا ہوں. میری بیوی کو الرجی اور سبستان آپ نے بتائی تھی السی وغیرہ، وہ 2 مہینے بعد ہی فائدہ ہو گیا ہے. آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور کب تک لینا ہے؟ اللہ کا کرم ہے. الحمدللہ. دوسرا سوال.
میری عمر 65 کے قریب ہے, میں نے ابھی تک کیلشیم کی ٹیبلٹ نہیں کھائی ہے, کیا مجھے کھانا ضروری ہے؟ آپ جو چونا وغیرہ بتاتے ہیں کیا وہ بھی کیلشیم کی پورتی کرتا ہے, تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے. تیسرا سوال. تیسرا سوال یہ ہے کہ حکیم صاحب لڑکی پیدا ہوتی ہے بے شک اللہ کی رحمت ہے, لیکن میری پریشانی یہ ہے کہ میرے پریوار میں کسی کو 3 4 کسی کو 6 بیٹا لڑکے کا انتظار کرتے کرتے ہو گئی. آج کل اس کی پرورش کرنا مشکل ہو رہا ہے, کیا اس کا سبب ہے؟ اور آپ کے خزانے میں ایسا کوئی نسخہ ہے کہ ایک آدھ لڑکا میسر ہو جائے؟ اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. ٹھیک ہے جی. چوتھا سوال بھائی. میری بہو کھانے کے بعد ڈیلی دیسی گڑ کھاتا ہوں, ہاضمہ وغیرہ ٹھیک رہتا ہے, کیا اس سے شوگر تو نہیں ہوتی؟ ٹھیک ہے. اور پانچواں اور سوال. میری بہو اور شوگر کوئی بیماری ہے حکیم صاحب یا میٹھا کھانے سے ہوتی ہے؟ کئی لوگ میٹھا بہت کھاتے ہیں لیکن ان کو شوگر نہیں ہوتی, کئی لوگ نہیں کھاتے ہیں پھر بھی شوگر ہو جاتی ہے. صحیح کہا. ٹھیک ہے. اور چھٹا سوال. اور میری بہو کی عمر 22 سال ہے, دوسرے نمبر کی بچی ہے, 1 ماہ کی ہو گئی ہے. دودھ بہو بھی کمزور ہے اور دودھ بھی کم آ رہا ہے, اوپر بھی پلانا پڑتا ہے اور بہو کو کمزوری بھی ہے. ٹھیک ہے. اب ہم حسنہ صاحبہ کا سوال بھی لے لیں. جی بتائیں حسنہ صاحبہ فون لائن پر موجود ہیں آپ؟ جی جی السلام علیکم شگفتہ بہن, اور حکیم صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم بہت لوگ آپ شکریہ. کا پروگرام اتنے شوق سے دیکھتے ہیں, سب سے اچھا لگتا ہے ہمیں جب آپ حدیث سناتے ہیں. ہم لوگ سارا کام چھوڑ کے پہلے یہاں کے بیٹھ کے پورا سنتے ہیں, ہمیں بہت اچھا لگتا ہے. اور حکیم صاحب کی شعر و شاعری بھی, اور آپ لوگ اتنا اچھا پروگرام کرتے ہیں, ہم لوگ آپ لوگوں کے لیے دل سے دعا کرتے ہیں. اور آپ کا حکیم صاحب سے ہم کو یہ جاننا تھا, ہم نے نمک زیتون منگایا تھا, تو اس کو لینے کا ٹائم کیا ہے؟ اور ہمارا ایک سوال اور ہے کہ ہماری جو بچی کے لیے جو ہم نے سیاہ گون اس کو کھلا رہے ہیں, قریب 2 مہینہ ہو گیا ہوگا یا 2.5 مہینہ ہو گیا, لیکن اس کو نا ہاتھ پیروں کی جلن میں اور وہ درد میں کوئی کمی ہو نہیں رہی ہے. ہم حکیم صاحب سے اس کو رپورٹ بتانا چاہتے ہیں. بہت ساری رپورٹ اس کی آ گئی ہے, MRI تک کروا لیا, لیکن اس کو فائدہ کیوں نہیں ہوتا؟ اگر کوئی ایسا نمبر ہو جس سے ان کی رپورٹ بھیجی جا سکے تو اچھا رہتا. ہم حکیم صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ ہماری بچی اچھی ہو جائے جلدی سے جلدی, ہم لوگ بہت پریشان ہیں. انشاءاللہ. جی حکیم صاحب. ہاں, بچی کی رپورٹ ہمارے ہیلپ لائن نمبر سے واٹس ایپ نمبر لے کر آپ اس پر ارسال کر سکتے ہیں. اور ایسے مرض میں 8 مہینے یا سال لگتا ہے, اور بہت زیادہ وہ ہے اس میں انتظار, لیکن امید ہے کہ بچی کو فائدہ ممکن ہے. بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے, اور وہ ایکسرسائز ضرور کیا کریں, یہ جو میں نے آپ کو بتائی ہے نا ایسی والی, اور وزن بالکل نہ اٹھائیں, اور اللہ پر شاکر رہیں, فائدہ ہونا ممکن ہے. اور سوال بتائیے. نمک زیتون لینے کا طریقہ کیا ہے حکیم صاحب؟ نمک زیتون 1 چٹکی 2 گلاس پانی میں ملا کر کھانے سے پہلے بھی لے سکتے ہیں, بعد میں بھی کبھی بھی لیں, انشاءاللہ فائدہ ممکن ہے. جی. اب ہم آتے ہیں کبیر بھائی کے 6 سوالات کی طرف. پہلا تو اللہ کا احسان کرم ہے اس کا کہ ان کی اہلیہ کو جو الرجی تھی اس میں یہ سبستان, ناب جو چیزیں آپ بتاتے ہیں, السی وغیرہ, اس سے فائدہ ہوا ہے. وہ شکر گزار ہیں آپ کے بھی, اللہ کے بھی. ماشاءاللہ عمر 65 سال ہے بھائی کی, ابھی تک کیلشیم کی کوئی ٹیبلٹ لی نہیں ہے, تو کیا انہیں لینا چاہیے؟ یا جو چونا آپ بتاتے ہیں کہ اس کی کوئی مقدار بتاتے ہیں, یہ اس کیلشیم کی کمی کو پورا کر سکتا ہے, یا جو ٹیبلٹ ہوتی ہے اس کے مساوی ہے یہ؟ ہاں, یہ اس کے مساوی ہے, اور 1 چاول کی برابر چونا دودھ کے ہمراہ لیں ہفتے میں 1 بار. اور کیلشیم ہر اس شخص کو لینی چاہیے جو 40 سال کراس کر چکے ہیں, 1 ہفتے میں 1 بار. اکثر ڈاکٹر یہ روزانہ 1-2 دے دیتے ہیں, جس سے پتھری کا سب سے بڑا خطرہ ہوتا ہے. تو کیلشیم ضرور لینا چاہیے. آپ بھی لیجئے, اہلیہ کو بھی دلائیے, اور ان کو فائدہ ہوا ہے. ابھی 2 مہینے لیے ہیں, 5 مہینے لینا ہے. ابھی دشمن بڑا خطرناک ہے, اس لیے پورا علاج کر کے چھوڑیں. اور میں جو بھی نسخہ آپ کو پیش کرتا ہوں, اور یقین کریں کہ وہ فائدہ کرتا ہے. اگر اصلی مل جائے تو اصلی لیں, فائدہ اٹھائیں انشاءاللہ. حکیم صاحب, اللہ جسے چاہے بیٹے دیتا ہے, جسے چاہے بیٹیاں دیتا ہے, جسے چاہے دونوں دیتا ہے, اور جسے چاہے وہ عقیم یعنی بانجھ رکھتا ہے. تو اولاد کا ذمہ جو ہے کس کو کیا دینا ہے, یہ اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے. خواہش ہر انسان کو ہوتی ہے کہ اولاد نرینہ بھی ہو,
تو اللہ تعالیٰ یہ مراد پوری کر دے، اس کے لیے دعا کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ اور دیکھیے مردانے جراثیم ہوتے ہیں، اس میں 2 جرمز ہوتے ہیں ایکس اور وائی. تو عورت کے جراثیم صرف عورت میں ہوتے ہیں اور مردانے جراثیم اور فیمیل جراثیم دونوں مرد میں ہوتے ہیں. تو عورت تو اس کی وہ ہے نہیں، آپ سمجھدار ہیں، جانتے ہی ہیں. اور علاج کے طور پر جب تک جرمز نہ آئیں، جو سائنس کے طور پر جب تک یہ ممکن نہیں ہے، اور جرمز کو مضبوط اور مردانہ کرنے کے لیے گوند چلغوزہ 1 چٹکی 24 گھنٹے میں اور اسبگول کی بھوسی 2 چمچ دودھ میں ملا کر 24 گھنٹے میں 1 خوراک لی جا سکتی ہے مرد کے لیے. تو اس سے آپ کو فائدہ ممکن ہے، گارنٹی کچھ نہیں، وعدہ کچھ نہیں. اور بہت شکریہ، ہمارے لیے آپ نے بڑی دعائیں کی اور بڑے قدردان ہیں. اللہ آپ کی قدر ضرور اور کرے گا پوری، اور بچیوں کے لیے بہت اچھے رشتے اللہ دے گا، اور اسی میں خیر ہے آپ کی. یہ بہت بڑا مرتبہ ہے، کیونکہ میں ذاتی طور پر حکیم ہوں اور تقریباً 5 بچے پے در پہ ہونے کے باوجود 2 بچے زندہ ہیں، لیکن ان بچوں میں کوئی بھی مادہ بچی میں پیدا نہیں کر سکا. اللہ کا اختیار ہے، کوئی دعویٰ نہیں کرنا چاہیے. اور میری بیوی لڑکی کو بہت چاہتی ہے لیکن وہ نہیں ہو سکی. تو ہم لڑکی پیدا نہیں کر سکتے تو لڑکا کیا پیدا کر سکتے ہیں. معاف کیجیے گا، برا نہیں مانے. بہت شکریہ. جی حکیم صاحب، دیسی گڑ کھانا کیسا ہے؟ اور اگر کسی کو زیادہ گڑ کھانے کی عادت ہو تو خدا نہ خواستہ کیا ڈائبٹیز ہو سکتی ہے اسے؟ اچھا، شوگر کھانے سے شوگر نہیں ہوتی، یہ یاد رکھیں. ایک سسٹم ہے پینکریاس کا، جی، وہ اگر ناکارہ ہونے لگے تو شوگر ہوتی. تو شوگر ہو تو نہیں کھانا چاہیے میٹھا. آپ گڑ کھا سکتے ہیں اور ہم بھی گڑ کھاتے ہیں، اور ہر آدمی گڑ کھا سکتا ہے. گڑ وہ آدمی نہیں کھا سکتا جسے شوگر ہو. جی، آپ کا ایک سوال محفوظ ہے، کیونکہ ڈائبٹیز سے متعلق جو رہنمائی تھی وہ حکیم صاحب نے آپ کو فراہم کر دی. 5 سوالات ہم نے لے لیے. ایک سوال اس وعدے کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ نے اگر زندگی دی ہمیں انشاءاللہ اور آپ کی خدمت میں دوبارہ آنا ہوا تو اس سوال کو ہم تب تک کے لیے اٹھا رکھتے ہیں. فون کرنے کے لیے بہت شکریہ کبیر بھائی، آپ کا بھی، تمام ناظرین کا بھی، اور خاص طور پر بالخصوص حکیم صاحب آپ کا بے حد شکریہ، بے حد شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، دین میں بھی، دنیا میں بھی، آخرت میں بھی، سب میں اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا کرے اور بلند درجات عطا کرے انشاءاللہ. پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.